बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम रब्बि यस्सिर वला तुअस्सिर वतम्मिम बिल खैर वबिका नस्तईन या फत्ताहु या अलीम। आज इंशाअल्लाह ताला हम 7वें सबक के अंदर कुल्ली और जुज़ी के बारे में पढ़ेंगे। याद रखिए, जब भी हम कोई लफ्ज़ बोलते हैं या जब भी कोई लफ्ज़ हम सुनते हैं, जब भी कोई लफ्ज़ हम लिखते हैं या कोई हम कहीं लफ्ज़ लिखा हुआ देखते हैं तो उसका माना, उसकी पहचान या उसकी सूरत हमारे जहन में आ जाती है। मिसाल के तौर पर मैं कहूँ कुर्सी, जैसे ही मैंने लफ्ज़ कुर्सी कहा आपके जहन में वो कुर्सी की पहचान आपके जहन में आ गई, यानी जो पाए वाली, चार पाए वाली होती है, जिसमें बैठने की जगह होती है, टेक लगाने की जगह होती है, तो उसकी पहचान आपके जहन में आ गई। मैं कहूँ दरवाज़ा, आपके जहन में दरवाजे की पहचान आ जाएगी। मैं कहूँगा बोर्ड, आपके जहन में बोर्ड की पहचान आ जाएगी। मैं कहूँ कलम, मैं कहूँ तख्ती, मैं कहूँ मोबाइल, मैं कहूँ बस्ता, तो जो चीज़ मैं कहता जा रहा हूँ आपके जहन में उसकी सूरत और पहचान आती जाती हैं। तो ये जो चीज़ों की पहचान हमारे जहन में आती है इसे कहते हैं मफ़हूम। क्या कहते हैं? मफ़हूम कहते हैं। ये एक और मिसाल है। मिसाल के तौर पर मैंने कहा दरख्त, जैसे ही मैंने दरख्त कहा आपके जहन में क्या आया? वो जिसके पत्ते होते हैं, वो जिसकी शाखें होती हैं, वो जिसकी टहनियाँ होती हैं, वो जिसकी जड़ें होती हैं। तो जैसे ही मैंने दरख्त कहा आपके जहन में दरख्त की पहचान आ गई। तो ये जो पहचान आपके जहन में आई इसे कहते हैं मफ़हूम। पहचान को मफ़हूम कहते हैं। इसी तरह मैंने कहा इंसान, जैसे ही मैंने इंसान कहा आपके जहन में क्या आया? वो जो दो पाँव वाला आता है, जो दो हाथों वाला होता है, जहन वाला होता है, दिमाग वाला होता है, अक्ल वाला होता है, बोलता है, जिसकी दो आँखें होती हैं, जिसके दो कान होते हैं, जिसके दो आईब्रो होती हैं। तो जैसे ही मैंने इंसान कहा आपके जहन में पूरा इंसान आपके जहन में आ गया, इंसान की पहचान आ गई। तो ये जो किसी चीज़ की पहचान हमारे जहन में आती है इसे कहते हैं मफ़हूम। अब याद रखिए, अगर ये मफ़हूम कसीर अफराद पर सादिक आ सकता हो, कसीर अफराद पर सादिक आ सकता हो या इसमें शिरकत हो सकती हो तो इसे कहेंगे जुज़ी। अगर ये कलील अफराद पर सादिक आता हो, यानी एक अफराद पर सादिक आता हो, इसमें शिरकत किसी किस्म की ना हो सकती हो, तो इसे क्या कहते हैं? जुज़ी कहा जाता है। इसे जुज़ी कहा जाता है। मिसाल से आपको बात समझ में आएगी। मैंने कहा दरख्त, जैसे ही मैंने दरख्त लफ्ज़ कहा आपके जहन में क्या आया? वो दरख्त की पहचान आ गई, पत्तों वाला, शाखों वाला, टहनियों वाला, जड़ वाला। तो ये आपके जहन में उस दरख्त की पहचान आ गई। तो ये क्या हुई? ये क्या हुआ? मफ़हूम हुआ। आपके जहन में दरख्त की पहचान आई, इसे क्या कहेंगे? मफ़हूम आई। अब देखा जाएगा इसी के जैसा मफ़हूम, ऐसे ही पत्तों वाला, ऐसे ही शाखों वाला, ऐसे ही टहनियों वाला, ऐसे ही जड़ों वाला अगर कोई और चीज़ होती, क्या उसको भी हम दरख्त कहते? उसको भी हम दरख्त कहते हैं। लाजमी से बात है, हम उसको भी क्या कहते हैं? दरख्त कहते हैं। और दुनिया में जितने भी दरख्त ऐसे ही पत्तों वाले, शाखों वाले, टहनियों वाले, उन सबको हम क्या कहते हैं? दरख्त ही तो कहते हैं। तो देखो, ये दरख्त का मफ़हूम जो है, दरख्त की पहचान जो है, ये कसीर अफराद पर सादिक आता है, कसीर अफराद पर सादिक आ रहा है, इसमें शिरकत हो सकती है। तो इसको क्या कहेंगे? हम कुल्ली कहेंगे, कुल्ली। इस तरह एक और मिसाल इंशाअल्लाह ताला आपको सारी वज़ाहत हो जाएगी। मैंने कहा इंसान, जैसे ही मैंने इंसान कहा आपके जहन में क्या आया? इंसान वो होता है जिसकी दो टांगें होती हैं, इंसान वो होता है जिसके दो पाँव होते हैं, इंसान वो होता है जिसका जहन होता है, इंसान वो होता है जिसकी अक्ल होती है, इंसान वो होता है जिसकी आंखें होती हैं, इंसान वो होता है जिसका नाक होता है, इंसान वो होता है जिसके दो कान होते हैं, और सबसे बड़ी बात, इंसान वो होता है जो बोलता है, जो अक्ल रखता है। तो ये क्या हुआ? आपके जहन में इंसान की पहचान आ गई, पहचान आ गई। तो इसे क्या कहोगे? मफ़हूम कहेंगे। अब देखा जाएगा इसी के जैसा मफ़हूम, इसी की जैसे दो टांगें रखने वाला, इसी के जैसे दो हाथ रखने वाला, इसी की जैसे दो आंखें रखने वाला, इसी की जैसे नहीं बल्कि दो आंखें रखने वाला, दो पाँव रखने वाला, जहन रखने वाला, बाल रखने वाला, अक्ल वाला, बोलने वाला, अगर कोई और शख्स होता क्या हम उसको इंसान कहते? बिल्कुल कहते हैं। हम कहते भी हैं। हम सब ज़ैद, अमर, बकर जितने भी हो उन सब को क्या कहते हैं? इंसान कहते हैं। तो देखो, ये ऐसा मफ़हूम है जो कसीर अफराद पर सादिक आ रहा है, तो इसे हम क्या कहेंगे? कुल्ली कहेंगे। और जुज़ी किसे कहते हैं? जो कलील अफराद पर सादिक आए, एक फ़र्द पर सादिक आए, उसे जुज़ी कहा जाता है। उसे क्या कहता है? जुज़ी कहा जाता है, जिसमें शिरकत ना हो सकती हो। मिसाल से समझ आएगी। मैंने कहा ज़ैद, जैसे ही मैंने ज़ैद कहा आपके जहन में क्या आया? ज़ैद की सारी पहचान आ गई, यानी ज़ैद वो है जिसका सफ़ेद चेहरा है, ज़ैद वो है जिसकी खूबसूरत आँखें हैं, ज़ैद वो है जिसके दो कान हैं, छोटे छोटे दो कान हैं, ज़ैद वो है जिसका कद इतना है, ज़ैद वो है जिसके हाथ ऐसे हैं, ज़ैद वो है जिसके बाल ऐसे काले काले हैं, ज़ैद वो है जिसकी आईब्रो ऐसी हैं, ज़ैद वो है जिसका चेहरा, जिसका रंग ऐसा है। तो जैसे ही मैंने कहा आपके जहन में जो आपका दोस्त ज़ैद है उसकी सारी पहचान आपके जहन में आ गई। तो आपके जहन में जो ज़ैद की पहचान
पहचान आई, इसे क्या कहेंगे? मफ़हूम कहेंगे। अब देखा जाएगा कि इस जैसा मफ़हूम ज़ैद जैसे ही आँखें रखने वाला, ज़ैद जैसी ही आँखों वाला, ज़ैद जैसी ही कलर वाला, ज़ैद जैसे ही रंग वाला, ज़ैद जैसे ही हाथों वाला, ज़ैद जैसे ही कद वाला, ज़ैद जैसे ही बालों वाला, बिल्कुल ज़ैद का हम शक्ल अगर कोई होता तो उसको हम ज़ैद कहते नहीं कहते। आप देखते हैं कि जो भी जुड़वा भाई होते हैं बिल्कुल एक जैसे होते हैं, कलर भी एक जैसे, बिल्कुल शक्ल वकल सब कुछ एक जैसी होती है, हम उनको ज़ैद नहीं कहते बल्कि हम उनको दोनों का एक नाम रखते हैं, बल्कि अलग अलग नाम रखते हैं। अगर एक जैसा नाम रखते हैं हम खुद ही नहीं पहचानेंगे। तो देखो ये ऐसा मफ़हूम है ज़ैद का, ज़ात ज़ैद का ऐसा मफ़हूम है कि जो कसीर अफ़राद पर दराज नहीं कर रहा बल्कि एक ही फ़र्द पर दराज कर रहा है, जो जिसमें शिरकत नहीं हो सकती, तो इसे क्या कहेंगे? जुज़ी कहेंगे। क्या कहेंगे? जुज़ी कहेंगे। इसी तरह मिसाल के तौर पर मैं कहूँ मक्का कहूँ, जैसे ही मैंने मक्का कहा, लफ्ज़ मक्का कहा, आपके ज़हन में क्या आया? वो जो बैतुल्ला है, अल्लाह का घर है, जिसके ऊपर काली चादर पड़ी हुई है और जिसके ऊपर आयतें लिखी हुई हैं, वो सारा आपके ज़हन में, जिसके 4 कोने हैं, वो सारा आपके ज़हन में क्या आएगा? मक्का आ गया। तो ये जो आपके ज़हन में मक्का आया, ये क्या हुई? पहचान हुई। इसे क्या कहेंगे? मफ़हूम कहेंगे। अब देखा जाएगा इसी की जैसा मफ़हूम रखने वाला, इसी की जैसे चादर वाला, इसी के जैसे घर वाला, इसी के जैसे 4 कोनों वाला, इसी के जैसे चादर के ऊपर लिखी हुई आयतों वाला। अगर कोई और काबा होता, कोई और मक्का होता, तो काबा होता, तो हम उसको क्या कहते हैं? हम उसको मक्का कहते हैं, हम उसको अल्लाह का घर कहते हैं? बिल्कुल नहीं कहते, क्योंकि अल्लाह का घर जो है वो एक ही है और अल्लाह ताला ने उसी को ही काबा कहा है, उसी को ही मक्का कहा है, उसी को ही काबा का नाम दिया है, वही अल्लाह का घर है। अगर कोई और इसी जैसा बना ले, हम उसको काबा मानेंगे? बिल्कुल नहीं मानेंगे। तो देखो ये ऐसा मफ़हूम है जिसका एक ही फ़र्द है, जिसके कसीर अफराद नहीं है, जिसके कलील अफराद हैं और इसमें शिरकत नहीं हो रही, तो इसे क्या कहेंगे? जुज़ी कहेंगे। तो कुल्ली और जुज़ी के बारे में आपको पता चल गया होगा। तो किताब के अंदर इतना ही बताएंगे कि कुल्ली किसे कहते हैं, जुज़ी किसे कहते हैं। अब याद रखिए, कुल्ली जिन अफराद पर बोली जाती हैं, कुल्ली जिन अफराद पर बोली जाती है उन्हें कुल्ली जिन चीज़ों पर बोली जाती है उन्हें कुल्ली के अफराद या उस कुल्ली के जुज़ियात कहते हैं। जैसे मैंने दरख्त का आपके ज़हन में दरख्त की पहचान आई, अब दरख्त की पहचान आई तो जैसे जो आपके पहचान आई, उस जैसे जितनी भी चीज़ें हैं उनको कुल्ली के अफराद कहा जाएगा या कुल्ली की जुज़ियात कहा जाएगा। जैसे ये दरख्त हैं, ये जो मफ़हूम है, कुल्ली का जो मफ़हूम है, ये इन दरख्तों पर बोला जाता है। इनमें से एक दरख्त उसका एक फ़र्द है, उसका जुज़ कह लें। तो कुल्ली जिन अफराद पर बोली जाती है उनको कुल्ली के अफराद या जुज़ियात कहा जाता है। यहाँ तक सबक हमारा मुकम्मल हो गया किताब के एतबार से। लेकिन दूसरी किताबों में कुल्ली की 5 सूरतें भी बयान की हैं, वो भी मैं बता देता हूँ। याद देखिए, कुल्ली की 5 सूरतें हैं। वो कुल्ली जिसके कसीर अफराद हो, जिसके बेशुमार अफराद हो, जैसे इंसान है और सितारे हैं। जितने भी इंसान बेशुमार हैं, इनको कोई गिन नहीं सकता, और इसी तरह सितारे भी बेशुमार हैं, इनको कोई भी गिन नहीं सकता। तो वो कुल्ली जिसके कसीर अफराद हो, ये कुल्ली की पहली सूरत है। कुल्ली की दूसरी सूरत ये है कि वो कुल्ली जिसके कसीर अफराद तो ना हो, जिसके ज़्यादा अफराद हो लेकिन मुमकिन हो उनको गिनना, जैसे 7 आसमान और 7 ज़मीनें हैं। ये कुल्ली की दूसरी सूरत है। अब याद रखिए, कुल्ली की तीसरी सूरत ये है कि कुल्ली का एक ही फ़र्द होता है, लेकिन और फ़र्द भी पाए जा सकते हैं लेकिन हमें मिले नहीं। वो कुल्ली की तीसरी किस्म है। मिसाल के तौर पर सूरज है, सूरज भी एक कुल्ली है। आप कहेंगे सूरज कैसे कुल्ली है? सूरज तो एक जुज़ है, सूरज तो एक फ़र्द है, सूरज तो एक ही फ़र्द है, एक ही जुज़ है, इसको कैसे कुल्ली कहेंगे? ये तो जुज़ी होना चाहिए। याद रखिए, कुल्ली और जुज़ी होना फ़र्द और जुज़ियात से नहीं होता, बल्कि कुल्ली और जुज़ी होना मफ़हूम के एतबार से होता है। तो सूरज कैसे कुल्ली है देखते हैं। याद रखिए, मैंने कहा सूरज, मैंने लफ्ज़ सूरज कहा, आपके ज़हन में क्या आया? सूरज की पहचान आ गई, यानी वो सूरज जो गोल होता है और चमकता है, जो डूब देता है। तो ये आपके ज़हन में सूरज की पहचान आ गई, तो इसे क्या कहेंगे? मफ़हूम। अब देखेंगे कि इस जैसा मफ़हूम रखने वाला, इस जैसा गोल जिस्म, इस जैसा धूप देने वाला, इस जैसा रोशनी देने वाला अगर एक और जिस्म होता तो क्या उसको भी हम सूरज कहते? बिल्कुल, हम उसको भी क्या कहते हैं? सूरज कहते हैं। एक और होता इस जैसा, बिल्कुल इसी जैसा, उसको भी हम सूरज कहते हैं। एक और होता, जितने भी होते इस जैसे, हम उन सबको क्या कहते हैं? सूरज कहते हैं। तो देखो,
سورج کا مفہوم کثیر افراد پر صادق آ رہا ہے تو ہم اس کو کیا کہیں گے؟ کلی کہیں گے۔ یا مثال کے طور پر چاند ہے، چاند بھی ایک کلی ہے۔ اب چاند بھی آپ کہیں گے کہ یہ ایک ہی فرد ہے، ایک ہی جز ہے، تو اس کو کیا کہنا چاہیے؟ جزئی کہنا چاہیے۔ تو بھائی یاد رکھیں، کلی اور جزئی ہونا مفہوم کے اعتبار سے ہوتا ہے۔ کلی اور جزئی ہونا اس کا دار و مدار مفہوم پر ہوتا ہے۔ تو چاند کیسے کلی ہے؟ یاد رکھیے، میں نے کہا لفظ چاند، جیسے ہی میں نے چاند کا آپ کے ذہن میں کیا آیا؟ وہ گول جسم، روشنی دینے والا، ٹھنڈی روشنی دینے والا، اسے کیا کہتے ہیں؟ چاند کہتے ہیں۔ تو یہ ہمارے ذہن میں چاند کی پہچان آئی، اسے کیا کہتے ہیں؟ مفہوم کہتے ہیں۔ اب اسی کے جیسا مفہوم، اسی کی جیسا جسم رکھنے والا گول، اسی کی جیسا ٹھنڈی روشنی دینے والا، اسی کی جیسا گول روشن، اگر کوئی اور چیز ہوتی کیا اس کو بھی ہم چاند کہتے؟ بالکل ہم اس کو بھی چاند کہتے ہیں۔ ایک اور ہوتا اس کو بھی ہم چاند کہتے ہیں، ایک اور ہوتا اس کو بھی ہم کہتے ہیں، کیا کہتے ہیں؟ چاند کہتے ہیں۔ تو یہ دیکھو، یہ جو چاند کا مفہوم ہے یہ کثیر افراد پر صادق آ رہا ہے، تو اس لیے اس کو کیا ہم نے؟ کلی کہا۔ تو یہ کلی کی تیسری قسم تھی کہ کلی کا فرد ایک بھی ہوتا ہے، لیکن اور بھی پائے جا سکتے ہیں، لیکن ہمیں ملے نہیں، لیکن پائے نہیں جا رہے۔ تو یہ بھی اسے سورج کو بھی اور چاند کو بھی کیا کہا جائے گا؟ کلی کہا جائے گا۔ کلی کی چوتھی قسم یہ ہے کہ وہ کلی جس کا ایک ہی فرد ہوتا ہے اور فرد پائے نہیں جا سکتے، جیسے واجب الوجود ہے۔ واجب الوجود بھی ایک کلی ہے، واجب وجود بھی ایک کلی ہے۔ آپ کہیں گے واجب وجود کیسے کلی ہے؟ واجب وجود تو اسے کہتے ہیں کہ جس کا وجود لازمی ہو، جو خود بخود ہو، جو ہمیشہ سے ہو، اسے واجب وجود کہا جاتا ہے۔ اور واجب وجود کون ہے؟ صرف ایک ذاتی باری تعالیٰ ہے، اللہ تعالیٰ ہے، اور کوئی واجب وجود ہے ہی نہیں۔ تو واجب وجود جزئی ہونا چاہیے، کیونکہ اللہ تعالیٰ ایک ہے، اس وجہ سے اس کو جزئی کہنا چاہیے۔ تو میں نے کہا تھا کہ میں نے کہا تھا جزئی اور کلی ہونے کا اعتبار دار و مدار مفہوم پر ہے، نہ کہ جز پر، نہ کہ افراد پر۔ کلی اور جزئی ہونا مفہوم کے اعتبار سے ہوتا ہے۔ مفہوم کے اعتبار سے کیسے؟ میں نے کہا واجب الوجود، میں نے جیسی واجب الوجود کہا، آپ کے ذہن میں کیا آیا؟ وہ ذات آئی جس کا وجود لازمی ہے، جو خود بخود ہے، جو ہمیشہ سے ہے، یہ ذات آپ کے ذہن میں آئی۔ تو یہ جس ذات کا معنی آپ کے ذہن میں آیا، تو اس کو کیا کہا جائے گا؟ مفہوم کہا جائے گا، مفہوم کہا جائے گا۔ اب دیکھا جائے گا کہ اس جیسا مفہوم، یعنی وہ چیز جس کا وجود لازمی ہو، جو ہمیشہ سے ہو، جو خود بخود ہو، اس جیسی ذات اگر ایک اور پائی نہیں جاتی، لیکن اگر پائی جاتی، کیا اس کو بھی ہم واجب وجود کہتے نہیں کہتے؟ بالکل کہتے ہیں۔ تو دیکھو، ایک اور ہوتا اسی کے جیسا ہمیشہ وجود رکھنے والا اور خود بخود جس کا وجود لازمی ہو، کیا ایک اور ہوتا ہے، اس کو بھی ہم کیا کہتے ہیں؟ واجب وجود کہتے ہیں۔ تو دیکھو، مفہوم کے اعتبار سے کلی اور جزئی ہوتا ہے، نہ کہ فرد کے اعتبار سے، نہ کہ جزئیات کے اعتبار سے۔ تو واجب الوجود ایسی کلی ہے جس کے کثیر افراد ہیں، جس میں شرکت ہو سکتی ہے لیکن شرکت نہیں ہے۔ اسی طرح کلی اس وجہ سے بھی ہے کیونکہ واجب الوجود جو بد مذہب ہے وہ ایک سے زیادہ کو مانتے ہیں، ایک سے زیادہ کو واجب الوجود مانتے ہیں، بتوں کو بھی واجب الوجود مانتے ہیں، اور بھی کئی چیزیں جن کو واجب الوجود مانتے ہیں۔ تو دیکھو، یہ ایسی کلی ہے جو کثیر افراد پر، ایسا مفہوم ہے جو کثیر افراد پر صادق آ رہا ہے، اس وجہ سے ہم کیا کہیں گے؟ کلی کہیں گے۔ لیکن لفظ اللہ جزئی ہے، کیونکہ وہ نام ہے، اس میں شرکت نہیں ہو سکتی۔ لفظ اللہ کیا ہے؟ جزئی ہے۔ واجب الوجود کلی ہے، لفظ اللہ کیا ہے؟ جزئی ہے۔ تو یہ کلی کی چوتھی قسم تھی۔ اب کلی کی پانچویں قسم وہ کلی ہے کہ جس کا ایک بھی فرد دنیا میں نہیں پایا جاتا، لیکن پھر بھی وہ ہے کلی۔ آپ کہیں گے کہ جس کا ایک بھی فرد نہیں پایا جاتا، تو وہ کیسے کلی ہے؟ یاد رکھیے، مثال کے طور پر یہ بھی کلی ہے۔ یاد رکھیے، میں نے کہا مثال کے طور پر سونے کا پہاڑ کہا، تو جیسے ہی میں سونے کا پہاڑ کہا، میرے ذہن میں ایک پہاڑ کی شکل آئی جو سونے کا بنا ہوا ہے، جس کے اوپر پتھر بھی سونے کے ہیں، جس کی مٹی بھی سونے کی ہے، جس کے درخت بھی سونے کے ہیں۔ تو جیسے ہی میں نے سونے کا پہاڑ کہا، میرے ذہن نے ایک صورت بنا لی، ایک مفہوم بنا لیا، وہ کیا ہے؟ سونے کا پہاڑ۔ تو یہ دیکھو، میرے ذہن میں جو سونے کے پہاڑ کی صورت آئی، یہ سے کیا کہیں گے؟ مفہوم کہیں گے۔ اب یہ مفہوم جو ہے اسی کے جیسا، سونے کا پہاڑ جس پر سونے کے پتھر ہو، سونے کے درخت ہو، سونے کے پتے ہو، جو بھی چیزیں ہوں، اگر اس جیسا ایک اور پہاڑ ہوتا تو اس کو بھی میں کیا کہتا؟ سونے کا پہاڑ کہتا۔ ایک اور ہوتا اس کا بھی میں سونے کا پہاڑ کہتا۔ تو دیکھو، یہ ایسا مفہوم ہے جس کے افراد کثیر ہیں، تو اس کی کیا کہا جائے گا؟ کلی کہا جائے گا۔ تو یہ ایسی کلی ہے جس کے کوئی فرد پایا تو نہیں جاتا، لیکن اگر ہوتے تو ہم اس کو کیا کہتے ہیں؟ کلی ہی کہتے ہیں۔
اس کو کیا کہتے ہیں؟ کلی ہی کہتے ہیں۔ تو اب کتاب پر آئیے، کتاب پر کہتے ہیں سبق ہفتم، 7واں سبق، کلی و جزی کی بحث۔ مفہوم یعنی جو شے ذہن میں آتی ہے اسے مفہوم کہتے ہیں۔ اس کی 2 قسمیں ہیں، کلی اور جزی۔ کلی وہ مفہوم ہے کہ اس میں شرکت ہو سکے، یعنی جو کثیر افراد پر صادق آئے، یعنی کئی چیزوں پر صادق آئے، جیسے آدمی کے زید، عمر، بکر وغیرہ، یہ سب کیا ہے؟ کلی ہیں۔ انسان جیسے ہیں، آدمی، ان سب کو آدمی کہنا صحیح ہے، کلی کہنا صحیح ہے۔ کلی جن چیزوں پر بولی جاتی ہیں وہ اس کے جزیات و افراد کہلاتے ہیں، جیسے آدمی کے افراد و جزیات زید، عمر، بکر وغیرہ ہیں، اور حیوان کے جزیات انسان، بکری، بیل وغیرہ ہیں۔ جزی وہ مفہوم ہے کہ اس میں شرکت نہ ہو سکے، یعنی ایک شے معین پر صادق آئے، جیسے زید کے ایک خاص شخص کا نام ہے۔ اب سوالات پر آتے ہیں، مشورہ۔ مندرجہ ذیل اشیاء میں غور کر کے بتاؤ کہ کون سی کلی ہے اور کون سی جزی۔ کون سا لفظ کلی ہے، کون سا لفظ جزی؟ گھوڑا، گھوڑا کیا ہے؟ کلی ہے، کیونکہ بہت سارے گھوڑے ہو تو ان کو بھی کیا ہے، بہت سارے گھوڑے ہو تو ان کا بھی گھوڑا کھا جائے گا، ان کو بھی گھوڑا کھا جائے گا، تو کیا ہوگا؟ یہ کلی ہوگی۔ بکری، یہ بھی کلی ہے۔ میری بکری، اب یہ جو خاص کر دی میری بکری، تو ایک بکری ہوگی تو اسے کیا کہیں گے؟ کلی کہیں گے، جزی کہیں گے۔ لیکن اگر میں بہت ساری بکریاں اور پھر میں کہوں میری بکری، تو پھر اب تو کوئی پہچان نہیں ہے کہ بہت ساری بکریاں ہوں گی، تو اس وجہ سے کیا کہیں گے؟ اس کو جزی کہیں گے۔ اگر ایک بکری ہوئی، میری بکری ایک ہوئی، تو اس کو جزی۔ اگر بہت ساری میری بکریاں ہوئیں تو پھر میں کہوں میری بکری، تو پھر یہ کیا ہوگا؟ کلی ہی ہوگا۔ زید کا غلام، زید کے غلام اگر ایک ہے، خاص ہیں، تو پھر کیا ہوگا؟ جزی ہوگا۔ لیکن اگر ایک سے زیادہ ہیں، بہت سارے ہیں، پھر میں کہوں زید کا غلام، تو پھر ایک خاص کوئی نہیں ہوگا، تو اس وجہ سے کلی کہا جائے گا۔ سورج، سورج کلی ہے۔ یہ سورج جب میں خاص کر دوں، مثال کے طور پر سورج کی تصویر بنی ہوئی ہے، تو میں نے کہا یہ سورج، تو یہ میں نے خاص کر دیا، تو یہ اس وقت تو جزی ہوگا۔ لیکن اب میں لفظ سورج کہوں تو یہ کیا ہے؟ کلی ہے، جو میں نے آپ کو سمجھا دیا۔ آسمان، آسمان کیا ہے؟ کلی ہے، ایسی کلی ہے جس کے 7 افراد ہیں۔ یہ آسمان، یہ آسمان کہوں، کسی خاص آسمان کی طرف اشارہ کر کے کہوں تو وہ کیا ہوگا؟ جزی ہو جائے گا۔ سفید چادر، سفید چادر کیا ہے؟ کلی ہے، کیونکہ یہ سفید چادر ہے تو یہ چادر سفید ہے تو اس کو بھی سفید چادر۔ بہت ساری چادریں ہوں، سفید چادریں ہوں، تو ان کو بھی چادر ہی کہا جائے، سفید چادر ہی کہا جائے گا، اس وجہ سے یہ کیا ہے؟ کلی ہے۔ سیاہ کرتا، یہ بھی کلی ہے اسی طرح۔ ستارہ کلی ہے۔ دیوار کلی ہے۔ یہ مسجد کیا ہے؟ خاص اشارہ کر کے کہوں یہ مسجد، تو کیا ہوگا؟ یہ جزی ہوگا۔ یہ پانی، یہ بھی جزی ہے۔ میرا قلم، تو یہ کیا ہوگا؟ جزی ہوگا۔ لیکن اگر میرے بہت سارے قلم ہیں تو پھر کیا ہوگا؟ بہت سارے قلم ہیں، میرا قلم یہ جزی ہے، اگر بہت سارے قلم ہوں گے تو پھر کیا ہوگا؟ کلی ہو جائے گا۔ یہ تو سبق ہفتہ میں ہمارا کیا ہوا؟ ختم ہو گیا۔